अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 में खुश आमदीद। आज 13 अक्टूबर है और 15 अक्टूबर को पीटीआई ने इस्लामाबाद में एहतजाज का ऐलान किया है और इस शर्त के ऊपर कि अगर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त 14 अक्टूबर यानी कल तक इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो 15 अक्टूबर को पीटीआई डी चौक के ऊपर एहतजाज करेगी, जहाँ पे पूरे मुल्क से कारकुनान को कॉल दी गई है। इमरान खान से मुलाकात का मामला अब एक मौमा बन चुका है, क्योंकि हुकूमत एक तरफ इस एहतजाज को रोकने के लिए बहुत ज़्यादा ताकत और ज़ोर इस्तेमाल करेगी, करोड़ों रुपए खर्च करेगी, लेकिन सिर्फ एक 10 मिनट की मुलाकात जो है वो अगर ये करवा दी जाए तो एहतजाज रुक सकता है, लेकिन वो ये करवाने को तैयार नहीं है। कुछ अडयाला जेल के ज़राए से आज खबरें लीक की गई मीडिया को, जिसके मुताबिक वो हम आपको बताएंगे कि वो खबरें क्या थी। और पीटीआई की तरफ से आज वजारत दाखिला को एक तहरीरी दरख्वास्त दी गई है, जिसके अंदर ये दरख्वास्त की गई है कि इमरान खान से बैरिस्टर गौहर और साहबजादा हामिद रज़ा की मुलाकात करवाई जाए। पहले पीटीआई ने अदालत में दरख्वास्त दी, पार्लिमानी कमेटी में मामला उठाया, सारी चीज़ें की, लेकिन इजाज़त नहीं मिली मुलाकात की, तो अब उन्होंने एहतजाज की धमकी दी है। लेकिन हुकूमत जो है वो किसी तौर पर भी मुलाकात करवाने को तैयार नहीं है, जिससे शकूक व शुबहात अब बढ़ते जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की तरफ से एक बयान जारी किया गया और उसके अंदर भी उन्होंने इस तशवीश का इजहार किया, लेकिन साथ ही साथ वो जो पार्टी की तरफ से एहतजाज की कॉल दी गई है उसके ऊपर वो आमादा नहीं है, एग्रीड नहीं है। तो ये मामला जितना ये अब वक्त गुजर रहा है और ज़्यादा शकूक व शुबहात बढ़ते जा रहे हैं और कुछ और खबरें भी इमरान खान की सेहत के हवाले से सामने आ रही हैं। ज़ुबैर साहब के पास भी कुछ अहम मालूमात हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं सिर्फ ज़ुबैर साहब अडयाला जेल ज़राए से, और आपको पता है ये ये ज़राए ये जेल ज़राए नहीं, ये सरकारी ज़राए सरकारी ज़राए वही जो ज़राए जहाँ से खबर आती है, वो सरकारी ज़राए ने ये खबर दी है कि जो इमरान खान की सेल की बिजली जो बंद की गई है और इसके अलावा जो सहूलियात उनसे वापस ली गई हैं, उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि ये खबरें बेबुनियाद हैं। उन्होंने खबर में कहा है कि इमरान खान को जेल मैनुअल के तहत तमाम सहूलियात दस्तियाब हैं और उनका मामूल के मुताबिक तिब्बी मुआयना भी किया जाता है। जेल ज़राए के मुताबिक बानी पीटीआई को पढ़ने के लिए 2 अंग्रेज़ी रोज़नामे और दिए जाते हैं और उनकी सेल की बिजली हर वक्त बहाल रहती है। जेल ज़राए ने यह भी कहा है कि पीटीआई बानी पीटीआई इमरान खान के खाने के लिए अलहदा किचन दस्तियाब है। 2 मुशक्कती बानी पीटीआई को शिफ्टों में दस्तियाब होते हैं। जेल ज़राए के मुताबिक पंजाब हुकूमत की जानिब से 18 अक्टूबर तक जेल में हर किस्म की मुलाकातों पर पाबंदी है और सिक्योरिटी सख्त की गई है, इसलिए मुलाकात नहीं करवाई जा रही। एक ज़रा ये कहते हैं और एक ज़रा ये कहते हैं कि इमरान खान से जो हसन अयूब वगैरह हैं वो ये ट्वीट कर रहे हैं कि इमरान खान की जो मुशक्कती उनको 2 शिफ्टों में दिए गए हैं वो उनसे वापस ले लिए गए हैं और इसी वजह से वो कपड़े भी अपने इमरान खान खुद धो रहे हैं। कुछ हमने भी इस हवाले से खबर 2 रोज़ पहले दी थी कि इमरान खान के जो सेल है उसके इर्द-गिर्द किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है और उनको कैद-ए-तन्हाई में रखा गया है। बहरहाल ये सारी चीज़ें तो अपनी जगह मौजूद हैं। अब आगे का लाया अमल क्या है, उस हवाले से बात करते हैं और कल से अब तक जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, उस बारे में ज़ुबैर साहब ज़रा नाज़रीन को आगाह करें। सबसे पहले तो ये जो सरकारी ज़राए इमरान खान की सेहत के हवाले से बात कर रहे हैं और कुछ मुख्तलिफ अपने लोगों के ज़रिए ये बातें फैलाई जा रही हैं कि मुशक्कती ले लिए गए हैं। इमरान खान के मुशक्कती जो हैं वो तब्दील ज़रूर हुए हैं, लेकिन अभी भी उनके पास मुशक्कती हैं और लेकिन वो मुशक्कती जिस तरीके से जो काम था, उनका बुनियादी तौर पर काम जो था वो इमरान खान को खाना देना था, जो उनकी मनपसंद खाना था या जो वो कहते थे वो बनवा लेते थे। लेकिन इमरान खान को अब आम कैदियों वाला ही खाना दिया जा रहा है, तो वो मुशक्कती का काम तो वो उनसे उनका फ़ायदा कुछ नहीं है और वहाँ पर और कोई ऐसा कोई काम नहीं है कि जो उनसे वो लें। एक खाना जो है वो उनको उसी जगह से दिया जा रहा है जहाँ आम कैदी हैं, लंगर उस का खाना। लंगर का खाना वो उनको दिया जाता है। दूसरी जो चीज़ है कि उनका मामूल के मुताबिक जो है वो मुआयना किया है जेल के डॉक्टर्स ने और उस मुआयने में कोई ज़्यादा चीज़ें नहीं होती, बीपी चेक कर लिया जाता है, दिल की धड़कन की जो रफ़्तार है वो चेक कर ली जाती है, आँखें वग़ैरह देख ली जाती हैं और यही बुखार, टेम्परेचर वग़ैरह मतलब मामूल का एक डॉक्टर जो आके चेक करता है कि भई जो रूटीन में कैदियों का चेकअप होता है, उसी तरह वो चेकअप जो है वो तकरीबन हफ़्ते 10 दिन बाद जो है वो होता है और वही हुआ है। उसके साथ-साथ कोई स्पेशल कोई उनका चेकअप जो है जिस तरीके से उनके ज़ाती मुआलिज जाते हैं, वो चेक करते हैं, मेडिकल रिपोर्ट्स की बुनियाद पर जो उनका ब्लड टेस्ट है वो किया जाता है, यूरिन टेस्ट है वो किया जाता है, ताकि उनको कोई ऐसी चीज़ खुराक के ज़रिए तो नहीं दी जा रही जिससे उनको स्लो पॉइज़निंग का खदशा हो या ख़तरा हो। तो इस हवाले से वो जो ब्लड टेस्ट है वो होना ज़रूरी है, उनके मैदे के टेस्ट हैं वो होना ज़रूरी है, तो वो जब तक उनका ज़ाती मुआलिज नहीं और जो जाएगा। इन्फेक्शन की शिकायत है,
उनके कान जो में। इन्फेक्शन के हवाले से भी ज़ाहिर है उनको जो मेडिसिन है मामूल के मुताबिक वो तो दे दी गई है, लेकिन वो इन्फेक्शन के कॉजेज़ क्या हैं, उसके पीछे क्या हम्म। वजूहात हैं, वो जब तक तवीली मुआयना नहीं होगा और उनके ज़ाती मुआलिज जो हैं वो नहीं जाएंगे, तब तक ये नहीं पता चल सकेगा। दूसरा, जो अडयाला जेल के अंदर इस चेकअप के दौरान उनसे जो है वो ये पूछा गया है कि आप खैरियत से हैं, तो खान साहब ने ये कहा कि मुझे क्या होना है। तो वो बिल्कुल ही अपने रूटीन में जिस तरीके से उनका मोराल होता है वो उसी मोराल में है, क्योंकि अडयाला जेल के अंदर ज़ाहिर है अब बतौर सहाफ़ी हमारे भी कुछ इतनी बड़ी वहाँ पर ख़बरों का गढ़ मौजूद है, इमरान खान साहब वहाँ पर मौजूद हैं, तो हमने भी कुछ खोज लगाकर वहाँ तक रसाई थोड़ी बहुत हासिल की हुई है। तो जब उनसे पूछा गया कि आप खैरियत हैं, आप ठीक हैं, तो आप कैसा महसूस कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा जी मुझे क्या होना है। बस इतना उन्होंने ये जुमला जो है वो अदा किया, तो मोरल उनका उसी तरह ही है जिस तरह पहले लोग उनसे मुलाकात करने के लिए जाते थे। बहरहाल अब उनको जो है वो उस तरीके से जो उनको एक्सरसाइज की मशीन दी जाती थी वो यूज़ करने नहीं दी जाती, जो उनकी चहलकदमी होती थी वो चहलकदमी के लिए उनको नहीं दिया टाइम नहीं उनके दिया सेल के जाता। पास जो जगह थी वहाँ रसाई उनकी नहीं है। वो कमरे से बाहर नहीं निकल सकते अब। सही है। और जो उनको डंबल दिए गए थे 10-10 किलो के, वो अब उनके इस्तेमाल में नहीं हैं, यानी कि एक्सरसाइज नहीं कर सकते, चहलकदमी नहीं कर साइकिलिंग नहीं। सकते। जो सिक्योरिटी है वो पहले आपको पता है कि इमरान खान इल्ज़ाम लगाते थे कि ये अडयाला जेल जो है वो किसी और के कब्ज़े में है। तो वो सिक्योरिटी अब मज़ीद टाइट हो चुकी है। आप ये कह सकते हैं कि उन वो जो सिक्योरिटी है उसके ऊपर भी एक और सिक्योरिटी आ गई है। यानी पहले जो इमरान हम्म। खान इल्ज़ाम लगाए जाते करते थे उसके ऊपर एक और एक और सिक्योरिटी भी, लेयर आ गई। एक और लेयर भी आ गई है, जो कि उनके ऊपर भी नज़र रख रहे हैं कि इमरान खान की सिक्योरिटी कैसी है और कैसी नहीं है। तो ये तो अडयाला जेल के अंदर से जो यानी आने वाली सिक्योरिटी के खबरें हैं। एतबार से अडयाला जेल महफूज है, ये बात दुरुस्त है। देखें, इमरान खान तो इस वक़्त खुद अगर उनको खुदा न खास्ता उनका बाल भी कुछ होता बीता है, होगा। तो सारा जो है ना वो इल्ज़ाम किसी और के ऊपर जाएगा, और इमरान खान साहब इसके ऊपर भी मुतअद्दिद मर्तबा ये कह चुके हैं। जो बुनियादी बात ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की अभी तक मुलाकात उन दोनों की आपस में भी नहीं हुई। नहीं वो करवाई तो गई। ज़ाहिर है अदालत में पेशी के मौका पर ही होती थी, अदरवाइज तो वो अदरवाइज़ नहीं होती, लेकिन वो ज़ाहिर है दोनों मियाँ मियाँ बीवी बीवी हैं, हैं, तो जेल मैनुअल के मुताबिक वो मुलाकात कर कर सकते सकते हैं। हैं। लेकिन वो मुलाकात नहीं करवाई गई, और इमरान खान को एक तरह से कैद तन्हाई में ही रखा गया है। उनसे कुछ ज़्यादा बातचीत भी नहीं होती, जो उनको खाना देने जाते हैं उनके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा नज़रें हैं। तो ये तो वो चीज़ें हैं जो इंडिपेंडेंट ज़राए अडयाला जेल से जो हमें मालूम हुआ है वो उसके मुताबिक ये बातें हैं। बाकी जो किस्से कहानियाँ हैं वो कोई जितनी मर्ज़ी बनाता रहे, अब हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन असल चीज़ जो है वो यही है। अब दूसरी दूसरी जो अहम इम्पोर्टेंट बात है, जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब ने बिल-आखिर ये कह दिया है कि उनकी सेहत के हवाले से उन्होंने भी तशवीश का इज़हार कर दिया है। होम्योपैथिक सा बयान है वो। हाँ, लेकिन वो इजलास के दौरान भी ये कहते थे कि मैंने चेक करवाया है और बिल्कुल ठीक है, और ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन इन्हीं अब ज़राए ने उनको बताया होगा ना, जो टिकर्स आए। हाँ, वो ऑब्वियसली क्योंकि वो इन ज़राए के साथ बड़े राब्ते में हैं, और इन्हीं ज़राए के ज़रिए ही वो, बल्कि उनका जो तर्जुमान है बैरिस्टर सैफ्स, वो जिस ज़राए से ये टिकर जारी होते हैं, उनका वीडियो पैगाम भी इसी ज़राए से जारी होता है। तो फिर आप खुद समझ सकते हैं कि वो किन लोगों से उन्होंने चेक करवाया होगा। बहरहाल पार्टी के अंदर शदीद दबाव था कि आप मोहसिन नकवी से दरख्वास्त करें और उनसे मुलाकात करने के लिए कहा जाए कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। अब एक दरख्वास्त इन्होंने ऑफिशियली जो है वो मोहसिन नकवी और वज़ारत दाखिला में दायर की है कि बैरिस्टर गौर साहब और साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब जो हैं वो इमरान खान से मुलाकात करवाएँ, और ये मुलाकात करें, और फिर उसके बाद जो है वो एहतजाज मौका। एहतजाज मौखर किया जाए, क्योंकि कल कोर कमेटी के इजलास के दौरान भी ये चीज़ें हुई हैं। ये खुलकर ये बात हुई है कि अगर हुकूमत 14 अक्टूबर तक भी हमारी मुलाकात करवा देती है, तो फिर हम एहतजाज की कॉल जो है वो वापस ले लेंगे। तो एहतजाज का मकसद तो सिर्फ इस वक्त इमरान खान से मुलाकात करवाना है, वो उसके अलावा तो कोई चीज़ नहीं है। और एहतजाज का मकसद अगर ये पूरा हो जाता है, तो एक तो इमरान खान से मुलाकात करने के बाद इस एहतजाज डी चौक का जो एहतजाज है जो ख़त्म होने के बाद वो उनका मौक़िफ़ सामने आ जाएगा। दूसरा जो है वो इम्पॉर्टेंट चीज़ आईनी तरमीम के हवाले से उनकी क्या राय है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इस वक्त अपोजिशन का ये दबाव है कि आप अपना ड्राफ्ट। ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं, क्योंकि इस वक्त ड्राफ्ट तमाम तैयार हो चुके हैं। पीटीआई जो है वो इस तरफ देख रही है कि इमरान खान से मुलाकात होगी तो ड्राफ्ट फिर तैयार होगा। तो जब तक इमरान खान गो अहेड नहीं देंगे तो पीटीआई तो उससे आगे नहीं बढ़ सकती। तो ये मामला अब जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होती तो ये स्टैंड स्टिल पे होगा। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बज़ाहिर तो ये लगता है कि वो बिल्कुल खामोश है, लेकिन खालिद खुर्शीद साहब और दीगर जो पार्टी क़यादत है वो इसके ऊपर
سنجیدگی سے غور کر رہی ہے کہ 15 اکتوبر کو ہم نے کس طریقے سے احتجاج کرنا ہے اور کیسے ورکرز کو ڈی چوک تک پہنچنا ہے. پنجاب میں بھی بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس وقت ایکٹیو ہو گئے ہیں, اور وہ جو بچے کچھ کارکن ہیں, کیونکہ بہت زیادہ گرفتاریاں بھی ہو چکی ہیں, بہت زیادہ نظر بندیاں بھی ہیں, کاروبار بھی تباہ ہو رہے ہیں, تو جو بچے کچھ لوگ ہیں ان کو باہر نکالنے کی اب کوشش کی جا رہی ہے. اچھا, یہ بڑی آپ نے اہم بات کی ہے کہ ان یہ جو بچے کچے لوگ ہیں ان کو کیسے پروٹیکٹ کرنا ہے, کیونکہ خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں, اور سیف اللہ ابلو جو سینیٹر ہیں ان کے حوالے سے یہ خبر آئی کہ ان کو اٹھا لیا گیا ہے یا گرفتار کر لیا گیا ہے. کچھ اور 2 سینیٹرز کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں, لیکن اس کے اوپر ہم ڈسکس کرنے سے پہلے صرف سمپلی یہ تھوڑا سا ہم آپ کو بتائیں کہ پی ٹی آئی کے اوپر ایک بہت پریشر ڈالا جا رہا ہے میڈیا کی طرف سے بھی, کچھ دانشور جو سو کالڈ دانشور ہیں اب وہ اور باقی سیاسی جماعتیں, کہ جی ایس سی او کے موقع پر پی ٹی آئی کو احتجاج نہیں کرنا چاہیے, یہ ایک بہت اہم موقع ہے, اور پی ٹی یعنی سارا کچھ پی ٹی آئی ہی کرے. صرف ایک دیکھیں, احتجاج روکنے کے 2 راستے ہیں. ایک راستہ ہے کہ آپ نے 10 منٹ کی ملاقات کروانی ہے, اور ایک راستہ ہے کہ آپ نے کروڑوں روپے خرچ کر کے کنٹینرز لگا کے ساری دنیا میں ایک تماشا بنا کے اور احتجاج کو روکنا ہے. وہ کوئی حکومت کو نہیں کہہ رہا کہ یار ایک جائز مطالبہ ہے کہ ایک پارٹی ہے, ملک کی سب سے بڑی پارٹی ہے, ملک کے سب سے مقبول لیڈر ہیں, ان سے ان کی صحت کے حوالے سے کروڑوں لوگ پریشانی لاحق ہے ان کو, وہ کسی کا پرابلم نظر نہیں آ رہا, وہ 10 منٹ کی ملاقات نے حکومت نہ کروائے, لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنے احتجاج روک دے کیونکہ وہ ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے. حالانکہ پوری دنیا میں ایسی جو کانفرنسز ہیں ایسے موقع پہ لوگ احتجاج کرتے ہیں, اور دوسری طرف جب آپ یہ موقع بتاتے ہیں کہ جی لوگ تو کہیں 4 نکلتے ہیں, کہیں 10 نکلتے ہیں, 2 4 10 لوگ اگر نکل رہے ہیں تو ان کے لیے آپ کو کیا پرابلم ہے؟ ایک طرف آپ یہ بھی مان رہے ہیں, ڈرے ہوئے بھی ہیں, تو کروائیں ملاقات. ویسے مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو انہوں نے وزارت داخلہ کو درخواست دی ہے, اس کے بعد شاید کوئی راستہ نکل آئے اور عمران خان سے ان کی ملاقات کروا دی جائے. دیکھیں, اب مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ ملنا چاہ رہے ہیں ان کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو یقین ہوگا یا نہیں, کیونکہ بیرسٹر گور کی اگر ملاقات ہو جائے, وہ باہر آ کر سٹیٹمنٹ دیں گے, تو پی ٹی آئی کو ان کے اوپر یقین ہوگا یا نہیں اور ہوگا. یہ جو علی امین والا جو وہ ساری واپسی کا یہ سارا فیاسکو ہوا تھا, اس کے اندر بھی بیرسٹر گور پوری طرح سے ظاہر ہے انوالو پورا تھے, انوالو لیکن تھے, صاحبزادہ اور حامد رضا کا نام بھی شامل کیا گیا ہے, اور صاحبزادہ حامد رضا بھی ان لیڈرز میں سے تھے جن کی وہاں پہ F8 میں ملاقات ہوئی تھی, اور وہ جو 4 لوگ تھے. تو بہرحال اگر ملاقات ہو جاتی ہے کسی کی بھی اور خیریت آ جاتی ہے, پی ٹی آئی کا صرف اتنا سا موقف ہے. دیکھیں دوسرا جو لیکن یہ جو آپ نے ان دانشوروں کی ذکر کیا نا, وہ دانشور سارا ملبہ ڈال رہے ہیں اپوزیشن کے اوپر. ابھی تک کسی ایک نے بھی یہ کوشچن نہیں اٹھایا کہ عمران خان مجرم بھی نہیں ہے, وہ کلبھوشن یادیو تو نہیں ہے, وہ تو کسی کیس میں سزا بھی نہیں ہے, وہ جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر ہے, وہ ان کی تو ضمانت بنتی ہے بنیادی طور پر, اور اس کے اوپر ملاقات کی درخواست جو ہے وہ سیاسی ملاقاتیں نہیں ہونی, یہ ملاقات ان کی بہن سے ہونی ہے, اور ڈاکٹر سے بنیادی ملاقات حق ہے, بنیادی حق ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ اڈیالہ جیل میں باقی ملاقاتوں کے اوپر پابندی ہے, باقی ملاقاتیں رضوان صاحب اسی طرح ہو رہی ہیں جی اڈیالہ جی, جیل کے اور اندر. سارا اور ایک یہ پلان صرف ایک عمران خان کے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہے, اور اگر سیکیورٹی تھریٹ ہے بھی, چلے مان لیتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں سیکیورٹی تھریٹ ہے, آپ صبح 7 بجے اعظم سواتی کی ملاقات کروا سکتے ہیں. جب مولویوں کا جتھا جو ہے وہ سپریم کورٹ کے باہر پہنچ رہا تھا تو آپ نے کہا جی احتجاج مؤخر کریں. اب تو انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے, سیکیورٹی تھریٹ ہے. آپ عمران خان کی جو بہن ہے, آپ کی یہ سیکیورٹی ہے کہ ایک بہن کو پروٹیکٹ کر کے ایک قیدی کے ساتھ ملاقات نہیں اور کروا آپ یہ سکتے. درخواست عمران خان سے کر دیں کہ مؤخر کر دیں, عمران خان کے پاس چلے جائیں نا. پہلے بھی عمران خان نے بات سنی تھی, لیکن مقصد یہ ہے کہ یہ جو پچھلے پورا ہفتہ یہ جو کاروائی ہوئی ہے نا, اس کے اوپر عمران خان کا موقف سامنے نہ آئے, اس کو روکنا ہے. اور دوسرا اس یہ میں آپ کو معذرت کے ساتھ ٹوک رہا ہوں, یہ جو جعلی دانشور آج کل بن گئے ہیں نا, ان کی ڈوریں بھی آج کل کہیں اور سیل رہی ہیں. یہ بھی اسی فارمولے کے اوپر عمل پیرا ہیں, کیونکہ یہ سارے ہو گئے ہیں ارریلیونٹ, ان کو بھی اپنی سپیس چاہیے. یہ سپیس لانے کے لیے ان کو پتا ہے کہ جب تک عمران خان ہے ہمارا دال دلیا نہیں چلنا. جب عمران خان صاحب سائڈ پہ ہوں گے تو پھر لوگوں کو کوئی دوسری تیسری آپشن تو دیکھنی ہے, کیونکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی تو بالکل فارغ ہو گئی ہے نا. عمران خان ہے جو اس وقت جب تک ہے تو باقی سب فارغ ہیں. جب عمران خان کی پولیٹیکل جو پیک ہے وہ ختم ہو جائے گی تو پھر تیسری قوت کچھ نہ کچھ تو آئے گی. تو یہ جو ارریلیونٹ ہو گئے ہیں لوگ, یہ آج کل بڑے بڑے دانشور بن رہے ہیں, یہ خود کو ریلیونٹ بنانے کے لیے اب یہ بیانیاں بھیج رہے ہیں جی یہ لوگ جو ہے نا مارے کھا رہے ہیں, لوگ مر گئے ہیں, لوگوں کو باہر نکالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو لوگ اگر مارے کھا رہے ہیں تو لوگ کھا رہے ہیں اپنی نا, مرضی سے کھا رہے ہیں نا. لوگ اپنی آپ مرضی ان سے کو کھا رہے ہیں. احتجاج کی اجازت دیں, وہ خود آ رہے ہیں, اور لوگ اس جذبے کے ساتھ آ رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہیں. اور یہ حقیقت میں لوگ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. ایک اور چیز بڑی زبیر صاحب یہ بھی ہوئی ہے کہ کچھ دن پہلے تک لوگ یہ مطالبہ کرتے تھے کہ عمران خان احتجاج کرتے تھے
کہ عمران خان کو جیل سے رہا کیا جائے. اب صورتحال یہ ہو چکی ہے کہ عمران خان سے ملاقات کے لیے احتجاج کرنا پڑ رہا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو اس وقت یہ جو باہر لیڈرشپ ہے انہوں نے اس نہج پہ صورتحال کو پہنچا دیا ہے. بہرحال اس آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا. ہم یہ جو آئینی ترمیم کے لیے بندے اکٹھے کرنے کا جو منصوبہ ہے اس کے اوپر بڑی تیزی سے بڑی شدت کے ساتھ کارروائیاں جاری ہیں. اور اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ پی ٹی آئی کے جو سندھ سے سینیٹر ہیں سیف اللہ ابڑو ان کو اٹھا لیا گیا. یہ بھی مشکوک معاملہ ہے کہ وہ اسلام آباد میں کر کیا رہے تھے جب پارٹی کی طرف سے یہ ہدایت دی گئی تھی کہ آپ نے انڈر گراؤنڈ ہو جانا ہے. ایک یہ دوسرا یہ جو سینیٹر زرقا تیمور ہیں ان کے بیٹے کو اٹھایا گیا ہے اور ملک سے باہر تھی. اطلاعات یہ ہیں کہ وہ بھی واپس آ چکی ہیں. ایک آدھ سینیٹر اور کے حوالے سے یہ اطلاعات ہیں اور سینیٹر کے جو 6-7 لوگ کم تھے اس میں یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے بھی ایک سینیٹر ہیں بلوچستان سے سینیٹر احمد, وہ بھی مولانا فضل الرحمان سے زیادہ کسی اور کے نمائندے ہیں, وہ بھی ولنریبل ہیں. تو ابھی تک 3 سے 4 لوگوں کے اوپر جو ہے نا وہ بڑا لگ رہا ہے یوں کہ ان کو کامیابی مل چکی ہے. لیکن یہ معاملہ سینٹ کے اندر ہوا ہے. قومی اسمبلی میں جہاں پہ زیادہ نمبرز ریکوائرڈ ہیں تقریباً 12 سے 13 نمبرز ریکوائرڈ ہیں وہاں پہ ابھی تک کوئی اتنا بڑا جو ہے وہ کامیابی ان کو نہیں مل سکی ہے. کیا اطلاعات ہیں؟ سیف اللہ ابڑو صاحب وہ سب سے پہلے پشاور پہنچے تھے جب جتنے بھی سینیٹرز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کہا تھا میں نے اس کو, تو وہ اب بڑا مشکوک ہو گیا کہ وہ اسلام آباد کیا کر رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ سینٹ میں تقریباً انہوں نے اپنی گیم ڈال دی ہے. صحیح ہے. سینٹ میں تقریباً 5 سینیٹرز ان کو درکار تھے اور میرا خیال ہے کہ یہ 5 سینیٹرز وہ پورے کر لیں گے آرام سے. قومی اسمبلی میں جو ہے وہ ابھی تک نمبر گیم پھنسی ہوئی ہے کیونکہ ایک تو ریاض فتیانہ ملک سے باہر تھے لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے بیٹے کو بھی اٹھایا ہوا ہے تو وہ بھی کسی ٹائم واپس آ سکتے ہیں. اسی طرح 7 بلوچ ہیں, ان کا بھی کچھ پتہ نہیں چل رہا. 2-4 لوگ اور بھی پی ٹی آئی کے ہیں. تو اگر مولانا فضل الرحمان مل جاتے ہیں تو پھر قومی اسمبلی کا نمبر گیم جو ہے وہ تھوڑا سا پورا کرنا ان کے لیے آسان ہو جائے گا. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان نہیں ملتے تو پھر یہ قومی اسمبلی کی نمبر گیم پوری کرنی بڑی مشکل ہوگی. آرٹیکل جو 175 کے حوالے سے ترمیم ہے جس میں عمر کی حد بڑھانے سے متعلق ہے تو اس پہ تو مولانا فضل الرحمان ایگری نہیں ہے ابھی تک, اور اس کے وہ کبھی بھی ایگری نہیں ہوں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن دی جائے کیونکہ اس میں اب جو عمر کی حد ہے اب انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو مسلم لیگ نون کا مسودہ ہے اس میں 68 کے بجائے 67 کر دی ہے, یعنی 2 سال کی ایکسٹینشن مزید قاضی صاحب کو دی جا رہی ہے. لیکن اس میں اب دیکھیں کہ جانے کا تجویز ہے, خواہش ہے. تو ابھی تک نمبر گیم تو پوری نہیں ہے, وارداتیں چل رہی ہیں. اچھا, مولانا صاحب کی جو مسودہ آیا ہے اس کے اندر جہاں باقی بہت سی چیزیں اپریشیٹ کی جا رہی ہیں وہاں پہ جو انہوں نے جو سروسز چیف کی ایکسٹینشن یا ری اپوائنٹمنٹ کے معاملے کو پارلیمانی کمیٹی کے سپرد کرنے کی جو تجویز دی ہے اپنی آئینی ترمیم مسودے میں, اس کو بھی بڑا اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس حوالے سے سب سے اگر جمہوری کردار ادا کیا ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان نے کیا ہے کہ جو سب سے اہم معاملہ پاکستان میں سب سے بڑا پرابلم جو ہے وہ ہر 3 سال بعد اس وقت آ جاتا ہے کہ جب آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہوتا ہے وہاں یا ایکسٹینشن کا معاملہ ہوتا ہے. اور یہ اس وقت بھی جو ایکسٹینشن اس وقت چل رہی ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن یا یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ نہیں ہے. یہ معاملہ اگلے سال ہونے والی ایکسٹینشن کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہے کیونکہ یہ نظام رہے گا, یہ حکومت رہے گی تو اگلی ایکسٹینشن کا فیصلہ ہو سکے گا. اور سے ساری کوششیں اسی لیے کی جا رہی ہیں کہ کسی نہ طرح اگلے نومبر تک جب اگلی ایکسٹینشن کا فیصلہ ہونا ہے تب تک یہی نظام قائم رہے. اور یہ منصور علی شاہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر وہ آ جائیں گے تو پھر خواجہ آصف جیسے آن ریکارڈ یہ کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کا آڈٹ ہوگا, الیکشن کھل جائے گا. الیکشن کھل گیا تو فارم 47 کی حکومت کا ویسے ہی جو ہے وہ دھڑن تختہ ہو جانا ہے اور یہ حکومت ختم ہو جائے گی. لہٰذا یہ ساری قوتیں جو لوگوں کے بہنوں کو, بچوں کو, بھائیوں کو اٹھایا جا رہا ہے, اس کا مقصد یہ آئینی ترمیم یا قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن نہیں ہے. یہ اگین اسی ایکسٹینشن کی جس پہ اوپر مولانا فضل الرحمان نے یہ جو تجویز دی ہے اور ہوپ فلی اس کے اوپر پی ٹی آئی کا بھی یہی موقف ہوگا کہ یہ ایکسٹینشن محض وزیر اعظم کے ایک دستخط سے نہیں ہونی چاہیے بلکہ یہ معاملہ پارلیمنٹ کے اندر آنا چاہیے. اس پارلیمانی کمیٹی جس کے اندر ساری جماعتوں کے نمائندے شریک ہوں اور وہ فیصلہ کریں کہ کس سروس چیف کو کس وقت اور کتنی ایکسٹینشن دینی ہے. مولانا صاحب نے تو بڑی واردات کی پکڑ لی ہے اور انہوں نے آگے دیکھیں فورس ہی کر لیا. انہوں نے ان کو پہلے پتا چل گیا کہ یہ جو واردات ڈلنے جا رہی ہے یہ ابھی کے لیے نہیں ہے, یہ اگلے سال والی ہے. اس لیے انہوں نے اپنے مسودے کے اندر اس چیز کو ڈال دیا ہے کہ وہ ایکسٹینشن بھی, وہ ری اپوائنٹمنٹ یا وہ توسیع اگر آپ نے آرمی چیف کو بھی دینی ہے تو وہ معاملہ بھی
पार्लिमानी कमेटी के अंदर लाया इसीलिए जाए। इस आईनी तरमीम के अंदर ये है ना कि आर्मी एक्ट में आप कोई एक एक्ट है, एक्ट को सिंपल मेजॉरिटी के साथ भी तब्दील किया जा सकता है, लेकिन इस आईनी तरमीम में ये कहा जा रहा है कि सिंपल आर्मी एक्ट जो है उसमें तरमीम भी 2/3 अक्सरियत के बगैर नहीं हो सकेगी। यानी जितना मुकद्दस आइन है उतना मुकद्दस आर्मी एक्ट बनाया जा रहा है इस आईनी तरमीम के जरिए। सो बहरहाल ये कोशिशें जारी हैं, और इस वक्त जो बड़ा प्रॉब्लम है उसको सलूशन के लिए हुकूमत की तरफ से कोई संजीदगी नज़र नहीं आ रही है, और पीटीआई जो है वो अपने मौक़िफ़ के ऊपर कायम है। एहतजाज की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। जो पीटीआई की जो डिस्ट्रिक्ट तंजीमें हैं, तहसील की तंजीमें हैं, ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की, पंजाब की, बलूचिस्तान, सिंध, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, तमाम लोगों को ये टास्क सौंप दिया गया है कि आपने हर सूरत इस्लामाबाद पहुंचना है। और अगर ये एहतजाज हो जाता है तो ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा इसको रोकना। तो वो जहाँ पे अपनी अभी माहौल बना रहे हैं, अभी ये एक माहौल इस तरह का बनाया जा रहा है कि पीटीआई मुल्क दुश्मन है, मीडिया के ऊपर भी चलाया जा रहा है, और इस सोशल मीडिया में भी एक कैंपेन चलाई जा रही है कि हर ऐसे मौके के ऊपर ये एहतजाज करते हैं कि जब पाकिस्तान में कोई बड़ी चीज़ हो रही होती है, बड़ी डिग्निटरीज आ रही होती हैं। लेकिन इस सब के बावजूद वो इतनी बात करने को तैयार नहीं है कि एक 10 मिनट की मुलाकात इमरान खान के डॉक्टर या उनके किसी रहनुमा से करवा दी जाए ताकि लोगों को तसल्ली हो जाए। सो इसमें अब दरख्वास्त उन्होंने दे दी है वज़ारत दाखिला को। अदालत की दरख्वास्त मैटर नहीं करती, अदालत बेचारी मजबूर है। लेकिन अब जो उन्होंने मोहसिन नकवी को दरख्वास्त दी है, हो सकता है कि इस सिलसिले में शायद उनको कोई कामयाबी मिल जाए और उनकी ये मुलाकात हो जाए। अगर ये हो जाती है तो फिर एहतजाज नहीं होगा और एससीओ इससे गुजर जाएगी। लेकिन ये मुलाकात अगर हो जाती है और उसके अंदर इमरान खान इस पिछले पूरे हफ्ते के अंदर जो कार्रवाइयाँ डाली गई हैं उसके हवाले से कोई अपना जो उनका मौक़िफ़ है वो दे देते हैं, तो फिर ये जो जितने भी कार्रवाइयाँ डालने वाले हैं ये एक्सपोज हो सकते हैं। इसीलिए ये सारी कोशिशें की जा रही हैं कि वो मुलाकात ना हो। देखते हैं इसमें जो भी अपडेट होगी फर्दर आपसे शेयर करेंगे। जो आईनी तरमीम के हवाले से भी कोशिशें हो रही हैं उसमें भी लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल है, उस हवाले से भी अपडेट्स आएंगी तो आपसे शेयर करेंगे। अब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। ज़ीशान